अस्सलाम वालेकुम। दी स्मार्ट स्कूल जमात अव्वल के मज़मून उर्दू के सबक नंबर 4 में आपको खुशामदीद कहते हैं। आइए जानते हैं कि हमारे सबक नंबर 4 का उन्वान क्या है। सबक नंबर 4 का उन्वान है मेरी किताब मेरी दोस्त, जो कि आपके दरसी किताब के सफ़ा नंबर 30 और 31 पर दिया गया है। अब हम जानते हैं कि इस उन्वान के पढ़ने के हमारे मकासद क्या क्या हैं। हमारे मकासद हैं, हम जानेंगे कुतुब बीनी के फ़वाइद, सबक की बुलंद ख्वानी करेंगे, ज़ख़ीरा अल्फाज की वजाहत करेंगे, दरसी किताब की मशक़ें हल करेंगे जिनमें शामिल हैं सवाल जवाब, वाहिद जमा, उलट अल्फाज और इंशा पर्दाजी। प्यारे बच्चों, ये किस चीज़ की तस्वीर है? आपको इसमें कौन सी जगह नज़र आ रही है? बिल्कुल दुरुस्त, ये है लाइब्रेरी या कुतुब खाना। लाइब्रेरी, आप सबके स्कूल में लाइब्रेरी है जी, तो आप वहाँ जाके क्या करते हैं? बिल्कुल सही, आप अपनी मनपसंद किताबें पढ़ते हैं वहाँ पे, जिसमें आपको दिलचस्पी होती है। उससे आपको क्या फ़ायदा होता है? बिल्कुल दुरुस्त, आपको बहुत सारी मालूमात हासिल होती हैं। आपको पता है कुतुब बीनी यानी मुताले के बहुत से फ़ायदे होते हैं। सबसे पहले तो किताब आपकी बेहतरीन दोस्त होती है, आपको बहुत सारी मालूमात होती हैं, आपको नए नए अल्फाज सीखने को मिलते हैं। चलिए हम जानते हैं कि कुतुब बीनी के क्या क्या फ़वाइद होते हैं, यानी मुताले के क्या क्या फ़वाइद होते हैं। मुताला करने से हम हालात हाज़रा से बाखबर रहते हैं, यानी कि जो हमारे मौजूदा दौर में हो रहा होता है हमें वो किताबें पढ़ने से पता चल जाता है। मुताला करने वालों को दोस्तों और लोगों की ज़रूरत नहीं होती। क्यों? क्योंकि उनके पास तो किताबें होती हैं। मुताला करने से हमारी मालूमात में इजाफ़ा होता है, जैसे हमने बताया कि हमें नई नई मालूमात हासिल होती हैं। मुताला करने से हमारे ज़ख़ीरे अल्फाज में इजाफ़ा होता है, यानी हमें नए नए अल्फाज सीखने को मिलते हैं। अगर हम दूसरे मौलिक के सफ़रनामे पढ़ें तो हम घर बैठे दूसरे मुल्कों की सैर कर सकते हैं। कुछ मुसन्निफ़ ऐसे होते हैं जो कि सफ़रनामे लिखते हैं, यानी कि वो किसी मुल्क में गए, उन्होंने वहाँ के हालात, वहाँ के अहम मकामात, तफरीही मकामात की और तारीख़ के लिए किताब लिख दी। तो अगर हम वो किताब पढ़ें तो हमें ऐसा महसूस होता है कि हम उस मुल्क में बैठे हुए हैं और उन जगहों की सैर कर रहे हैं। इसके अलावा मुताला करने से हमारा वक्त अच्छा गुजरता है। अगर हम बोर हो रहे हों और हम एक दिलचस्पी किताब उठा के पढ़ना शुरू कर दें तो हमारा वक्त अच्छा गुजर जाता है। दीनी कुतुब पढ़ने से हमें सवाब भी हासिल होता है और हमारी दीनी मालूमात में इजाफा होता है। बिल्कुल इसी तरीके से अगर हम दीनी कुतुब पढ़ना शुरू कर दें तो हमें क्या होता है, जैसे दीन क्या होता है, मज़हब होता है। जैसे हमारा मज़हब इस्लाम है, इस तरीके से बहुत सारे मज़ाहिब हैं। अगर हम मुख्तलिफ दीन के बारे में किताबें पढ़ेंगे तो हमें सवाब भी हासिल होगा और हमें हमारे दीन के बारे में मालूमात भी हासिल हो जाएंगी। अगर हम फ़ारिग वक्त में किताबें पढ़ें तो हम बहुत सी शरारतें करने से भी ख़ुद को महफूज रख सकते हैं। बिल्कुल दुरुस्त, जब हम बोर हो रहे होते हैं, हमें बस करने को कुछ नहीं होता, तो हम शरारतें करना शुरू कर देते हैं। कभी अम्मी को तंग करते हैं, कभी बाची को तंग करते हैं। तो हमें ऐसा करना चाहिए? नहीं करना चाहिए। इससे बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं? हम किताबें पढ़ सकते हैं। तो हम ना शरारत करेंगे, ना हमें डांट पड़ेगी और हम अपना वक्त बहुत अच्छी तरीके से गुजार सकेंगे जी। तो किताब एक बेहतरीन दोस्त है जो हमसे कभी भी दोस्ती नहीं तोड़ती। बिल्कुल दुरुस्त, किताब हमारी एक बहुत बेहतरीन दोस्त होती है जो ना कभी हमसे रूठती है, ना कभी हमारे पास से जाती है, हमेशा हमारे साथ रहती है। अब हम बढ़ेंगे अपने सबक की बुलंद ख्वानी की तरफ। उसके लिए आप अपनी दरसी किताब का सफ़ा नंबर 30 और 31 खोलेंगे, जिसमें आपका सबक मेरी किताब मेरी दोस्त दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी सबक की बुलंद ख्वानी। हामिद को किताबें पढ़ने का शौक़ था। वो अक्सर किताबों, दीवारों और मेज़ों पे तस्वीरें बनाता और उन्हें गंदा कर देता। अम्मी और बाजी उसको ऐसा करने से रोकती, मगर वो किसी की बात ना मानता। एक मर्तबा दादी जान ने उसे अच्छी सी कहानियों की किताब दी। एक रोज़ उसने ख्वाब देखा कि वो किताब पढ़ रहा है। पढ़ने के बाद उसने बहुत सारी तस्वीरें बनाकर उसे एक तरफ रख दिया और दूसरी किताब खोली। हामिद को उसमें कुछ नज़र न आया। हर तरफ उसकी बनाई हुई तस्वीरें थीं और कोई लफ्ज़ दिखाई नहीं दे रहा था। ये देखते ही उसके मुंह से एक चीख निकली
اور اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ یہ جان کر بہت خوش ہوا کہ یہ ایک خواب تھا، وہ ابھی بھی اپنی پسند کی کتاب پڑھ سکتا ہے۔ اس خواب کے بعد حامد نے کتاب کو اپنا دوست بنا لیا جو اسے اچھی اچھی باتیں سکھاتی ہے۔ اب اسے احساس ہوا کہ کتاب پڑھنے کے لیے ہوتی ہے، اس کو خراب نہیں کرنا چاہیے اور اسے صاف ستھرا رکھنا چاہیے۔ تو یہ تھی آپ کی سبق کی بلند خوانی۔ اب ہم بڑھیں گے اپنے مشکل الفاظ یعنی ذخیرہ الفاظ کی طرف۔ اور ہمارے ذخیرہ الفاظ کیا ہیں؟ کتابیں جو کہ کتاب کی جمع ہیں، شوق جو کہ ہم بہت دل لگا کے کوئی کام کرتے ہیں، بار بار کرتے ہیں، وہ ہمارا شوق ہوتا ہے، دیواروں دیوار کی جمع، میزوں جس کے 4 ٹانگیں ہوتی ہیں جس پہ ہم کھانا کھاتے ہیں بیٹھ کے یا پھر ہم اس پہ کام کرتے ہیں، تصویریں جو ہم بناتے ہیں یا کھینچتے ہیں کسی بھی کیمرے سے، روکتی مطلب بنا کرنا، مرتبہ یعنی کہ 1 دفعہ 2 دفعہ، کتنی مرتبہ، مرتبہ ہوتا ہے دفعہ، ٹھیک ہے۔ پھر ہے کہانیوں، کہانی کیا ہوتی ہے؟ جو فرضی کوئی واقعہ ہوتا ہے اس کو کہانی کہتے ہیں۔ روز یعنی ہر روز ہر دن، خواب جو ہم رات کو سوتے میں دیکھتے ہیں، لفظ، لفظ کیا ہوتا ہے؟ جیسے یہ سارے الفاظ ہیں، جیسے ایک لفظ ہے جو بہت سارے حروف کا مجموعہ ہوتا ہے، وہ لفظ ہوتا ہے۔ منہ جو کہ ہمارا منہ ہے، چیخ یعنی زور سے آواز نکالنا، آنکھ ہماری آنکھیں جو ہوتی ہیں، خوش مطلب بہت زیادہ خوش ہونا یعنی کہ مطمئن ہونا اور اندر سے اچھا محسوس کرنا، پسند یعنی کہ جو چیز ہمیں اچھی لگتی ہے وہ ہماری پسند ہوتی ہے، دوست جو ہمارے دوست ہوتے ہیں، جو ہم بناتے ہیں، باتیں جو ہم کرتے ہیں، احساس یعنی کسی کے بارے میں احساس کرنا، کچھ محسوس کرنا، خراب یعنی گندا۔ اب ہم بڑھیں گے اپنی مشقوں کی طرف۔ ہماری مشق نمبر 1 ہے سوال جواب، جو کہ صفحہ نمبر 32 پر ہی ہم حل کریں گے۔ تو آئیے جانتے ہیں ہمارے سوالات کے جوابات۔ لکھیے سوالات کے جوابات کیا کیا ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے حامد کو دادی جان نے کون سی کتاب دی؟ جواب ہے حامد کو دادی جان نے کہانیوں کی کتاب دی۔ کتابوں کو کیسے رکھنا چاہیے؟ سوال نمبر 2 ہے، اس کا جواب کیا ہے؟ کتابوں کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے۔ اب آپ کا سوال نمبر 3 کیا ہے؟ حامد کہاں تصویریں بناتا تھا؟ حامد کتابوں، دیواروں اور میزوں پر تصویریں بناتا تھا۔ سوال جواب کے بعد آپ کا اگلا ہدف ہے واحد جمع، جو کہ آپ کے صفحہ نمبر 32 پر دیا گیا ہے۔ ہدایت کیا ہے؟ واحد کی جمع چھوٹی ہے اور ہم نون غنہ کے اضافے سے لگائے، یعنی کہ دیوار، دیواریں۔ تو آپ اس میں یہ اور نون غنہ جمع لگانے کے لیے، جمع بنانے کے لیے اضافی طور پہ لگا دیں گے، جیسے کتاب، کتابیں، پینسل، پینسلیں، دیوار، دیواریں اور عادت، عادتیں۔ اس کے بعد ہماری مشق نمبر 3 ہے الٹ الفاظ، جو کہ آپ کے صفحہ نمبر 32 پر دیے گئے ہیں۔ الٹ الفاظ کیا ہوتے ہیں؟ متضاد، بالکل درست۔ تو آپ کو ہدایت کیا دی ہے؟ الٹ الفاظ لکھیے۔ آپ کے الفاظ کیا ہیں؟ صاف جس کا الٹ ہے گندا، خوش جس کا مطلب ہے، جس کا الٹ الفاظ ہے، خوش کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی کہ مطمئن ہونا، اور جب ہم خوش نہیں ہوتے تو ہم کیا ہوتے ہیں؟ اداس ہو جاتے ہیں، بالکل درست۔ اب ہم بڑھیں گے اپنے آخری ہدف کی طرف، جو کہ ہے انشاء پردازی، جو کہ صفحہ نمبر 33 پہ دیا گیا ہے۔ اب آپ کس موضوع پہ انشاء پردازی کریں گے؟ کس موضوع پہ جملے لکھیں گے؟ میری پسندیدہ کتاب۔ دیے گئے اشارات کی مدد سے میری پسندیدہ کتاب کے بارے میں 5 جملے لکھیے۔ آپ کے اشارے کیا ہیں؟ مضمون، کتاب کا نام، پسندیدگی کی وجہ، مصنف کا نام یعنی کس نے کتاب لکھی ہے، سب سے پسندیدہ حصہ، اور آپ کو تصاویر یا کہانیاں بتانی کہ کیا تھیں اس میں۔ تو آپ یہ سب کہاں لکھیں گے؟ یہ آپ لکھیں گے اپنی درسی کتاب کے صفحہ نمبر 33 پہ، اس جگہ جو آپ کو یہاں پہ لائنیں دی گئی ہیں، ان سطروں پر آپ کیا لکھیں گے؟ جملے لکھیں گے۔ تو یہ تھا آپ کا سبق نمبر 4۔ اب ہم کریں گے اعادہ کہ آج ہم نے کیا کیا پڑھا۔ ہم نے کتب بینی کے فوائد جانے، ہم نے بلند خوانی کی، ذخیرہ الفاظ جانے، سوال جواب کیے، واحد جمع کیے، الٹ الفاظ کیے، اور میری پسندیدہ کتاب پر ہم نے انشاء پردازی کی۔
تو پیارے بچوں، مجھے امید ہے آج آپ اس سبق سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے اور آپ کی معلومات میں ڈھیر سارا اضافہ ہوا ہوگا۔ تو اب آپ اس کی مشق کرتے رہیں گے تاکہ آپ کو مزید مہارت حاصل ہو سکے۔ پڑھتے رہیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔